वबरकातुहू। नाज़रीन, इस्तक़बाल है आपका उर्दू न्यूज़ क़ासमी के अंदर। मैं मोहम्मद उमर क़ासमी आप हज़रात को आज एक ऐसी तारीख़ी इमारत दिखाने जा रहा हूँ जिसके बारे में मुझे भी मालूम नहीं है कि ये इमारत किस इलाके में है। बीजापुर का इलाका है, जी हाँ, बीजापुर का इलाका है। और ये जंगलात आपको नज़र आ रहे हैं। आप सोच रहे होंगे कि इन जंगलों में हमें क्या दिखाने जा रहे हैं। सामने आपको नज़र आ रहे हैं दो गुंबद और एक बीच में छोटी छोटी मीनारें। ये जो गुंबदें हैं ये तो दर हकीकत दो मकबरे हैं और इन दोनों के बीच में ये छोटी छोटी मीनारों वाली ये मस्जिद है। गुंबदें पुरानी इमारतों में ज़्यादातर मस्जिदों के ऊपर मिलते हैं, लेकिन यहाँ की मस्जिद ये गुंबद से खाली है, बल्कि इसके ऊपर छोटे छोटे मीनारे हैं और उसके बराबरों में आगे और पीछे ये दो मकबरे हैं और इन दोनों मकबरों के ऊपर ये गुंबद बने हुए हैं। अब आप हजरात को मैं लिए चलता हूँ इन दोनों गुंबदों के पास और इस मस्जिद के अंदर। जी हाँ, कहाँ पर है ये और कितनी पुरानी है, ये तो कंस्ट्रक्शन खुद बोलता है अपनी ज़बान से और बताता है कि ये इमारतें सैकड़ों साल से भी ज़्यादा पुरानी है। 500-600 साल पुरानी इमारतें हैं, पत्थर से बनी हुई ये इमारतें हैं। आप इनको देख रहे हैं कि बरसात होते होते जब इनकी पेंटिंग नहीं हुई, इनका मेंटेन नहीं किया गया तो काई जम चुकी है, काले पड़ चुके हैं। हालांकि इनों की डिज़ाइनिंग आज भी मौजूद है और आज के डिज़ाइनरों को ये दावत दे रही है कि अगर कलाकारी तुम्हें हासिल करनी है तो हमें देखो और हमसे सबक लो। हमारी जैसी कलाकारी सीखोगे तो आज भी तुम्हारा नाम रोशन होगा। ये उस वक्त की इमारतें हैं कि जब मशीनरी नहीं थी, कोई टेक्नोलॉजी नहीं थी, बल्कि सारे काम हाथों के ज़रिए से किए जाते थे। यह आपको मस्जिद नज़र आ रही है। मस्जिद के ऊपर की दीवार जो है पुरानी होने की वजह से बोसीदा हो चुकी है। ये छोटी छोटी मीनारें हैं। ये गुंबद जो आपको नज़र आ रहा है ये मस्जिद के ऊपर नहीं है, बल्कि ये पीछे मकबरा है, उस मकबरे का एक गुंबद है। जी हाँ, इमारतों को आप देखकर अंदाज़ा लगाएं कि कितनी पुरानी ये इमारतें हैं और आज भी अपनी मजबूती का चैलेंज कर रही हैं हमारी नई इमारतों को। इनका कंस्ट्रक्शन इतना मजबूत है कि आज भी हमें चैलेंज कर रहा है कि ये पुरानी इमारतें 500 साल पुरानी होने के बावजूद हमारी नई इमारतों से ज़्यादा मजबूत, कवी और ताकतवर है। अब मैं हज़रात को लिए चलता हूँ इन मकबरों के पास और इस मस्जिद के अंदर। सामने आपको जंगलात में एक मकबरा और नज़र आ रहा होगा, आप इसको देखें। इसके पास जाने का रास्ता तो नहीं है क्योंकि जंगलात खड़े हुए हैं, झाड़ियाँ खड़ी हुई हैं। देखिए आप इसको, ये बोसीदा है, टूटा हुआ है। हो सकता है कि ये एक मुकब्बर बनाया गया हो, यानी उस वक्त में जो मस्जिदों में अजानें होती थी लाउड स्पीकर नहीं थे, लाउड स्पीकर नहीं थे तो मस्जिद के बराबर में ही एक जगह बनाई जाती थी। उसके चारों तरफ को दर खुले हुए होते थे, वो थोड़ी ऊंची होती थी और उसके ऊपर खड़े होकर के अजान पढ़ी जाती थी कि उसके चारों दर खुले हुए हैं तो चारों तरफ आवाज़ आसानी से पहुंच जाती थी और ऊंचा होने की वजह से आवाज़ दूर तक पहुंच जाती थी। आप देख रहे हैं ये मस्जिद का हिस्सा जो कि मस्जिद का बैक साइड है, मस्जिद के पीछे के साइड है, जो आप हजरात के सामने है। कैमरे पर आप इसको देख रहे हैं, ये मकबरा है और ये मकबरे का चबूतरा है सफ़ेद वाला। 3 फीट ऊंचा ये चबूतरा है। इस चबूतरे के अंदर कुछ नहीं, ये खाली है, बल्कि असल जो मकबरा है ऊंची वाली दीवार से है। ऊंची दीवारों की सेफ्टी के लिए, हिफाजत के लिए ये छोटी दीवार कर दी जाती है। अब हम दरवाज़ा खोल करके दाखिल होते हैं अंदर, और अंदर दाखिल होने के बाद आप हजरात एक अजीब ही कैफियत देखेंगे। अभी तक आपको ऐसा लग रहा था कि आप कहीं जंगलात में हैं, जंगलों में घूम रहे हैं और यहाँ कोई आबादी नहीं है, कोई मकानात नहीं है, लेकिन आप यहाँ दाखिल हुए हैं तो आपको नजर आ रहा होगा, आप समझ गए होंगे कि जैसे यहाँ पर एक कॉलोनी बसी हुई है,
یہ قبر نظر آ رہی ہے آپ کو، یہ قبر کس کی ہے یہ تو معلوم نہیں، ہو سکتا ہے کہ مسجد تعمیر کرنے والے کسی معمار کی ہو یا کسی کرمچاری مزدور کی ہو۔ یہ مسجد ہے، آپ اس کو اوپر سے دیکھ رہے ہیں تو اس کا پرانا کنسٹرکشن نظر آ رہا ہے، اور آپ اس کو نیچے سے دیکھ رہے ہیں جو جدید طریقے پر اس کی مرمت کا کام چل رہا ہے، اس کی ریپیئرنگ ہو رہی ہے۔ اور الحمدللہ اس مسجد کو جیسے عالیشان یہ مسجد تھی، انہی پرانی دیواروں کو ریپیئر کر کے، ان کی مرمت کر کے، ان کا مینٹیننس کر کے جو تیار کیا جا رہا ہے اس مسجد کو، اس کی خوبصورتی پھر وہی لوٹ کر کے آ رہی ہے۔ دیکھا آپ اس گنبد کو، گنبد کی ڈیزائننگ اور اب کی مرمت کے اندر بھی اس ڈیزائن کو جو ہے بحال رکھا گیا ہے، موجود رکھا گیا ہے، اسی کے اوپر اس کی پینٹنگ کی جا رہی ہے۔ جی ہاں، اس مسجد کی یہ مرمت کون کرا رہے ہیں، کون اس کا خرچہ اٹھا رہے ہیں؟ یہ دوسرا مقبرہ ہے آپ حضرات کے سامنے جو مسجد کے آگے کی طرف ہے۔ وہ پہلا میں نے دکھایا تھا وہ محراب کے بیک سائڈ میں تھا، اور یہ مسجد کے دروازے سے آگے ہے۔ جی ہاں، یہ آگے اور پیچھے دونوں سائیڈ میں مسجد کے مقبرے ہیں۔ کیوں ہیں اس کی وجہ تو واللہ عالم، اللہ تعالی جانتا ہے کہ کیوں ہیں دو مقبرے آگے اور پیچھے۔ اور دونوں مقبروں کے اوپر جو ہے گنبد بنا ہوا ہے، مسجد گنبد سے خالی ہے۔ اس دروازے سے باہر نکلیں گے، چھوٹا سا صحن اور اس کے بعد میں کنواں ہے۔ کنواں پرانے زمانے کا آپ یہ مان لیجئے کہ ہینڈ پمپ تھا، پانی کی تمام ضرورتیں ان کنووں سے پانی لے کر کے پوری کی جاتی تھیں، کھینچ کر پوری کی جاتی تھیں۔ تو اب اگر مسجد ہے تو ظاہر سی بات ہے وہاں وضو کرنے کے لیے بھی پانی چاہیے، اور وہاں آنے والے باہر کے مہمانوں کو غسل وغیرہ کے لیے بھی پانی چاہیے، استنجے وضو کے لیے پانی چاہیے، تو کنویں کا تو انتظام ہونا ظاہر سی بات ہے۔ اب آپ حضرات دیکھ رہے ہیں اس کو کہ مسجد الحمدللہ کتنی خوبصورتی کے ساتھ اس کو تیار کیا جا رہا ہے، اور برابر میں کمرے بھی تیار کیے جا رہے ہیں۔ کمروں کو دیکھ کر لگتا ہے کہ یہاں آبادی ہونے والی ہے، لیکن یہاں آ کر کون بسے گا اور کون آباد ہوگا؟ یا کسی مدرسے کا سلسلہ شروع کیا جا رہا ہے، یا مسجد کے اندر کوئی اور جو ہے امت کے نفع کے حساب سے کوئی اور کام شروع کرنے کی ترتیب ہے؟ کون کرا رہا ہے، کس لیے کرا رہا ہے، اس بات کی کوئی جانکاری نہیں ہے۔ بہرحال یہ مسجد ہے، سینکڑوں سال پرانی ہے، اب اس کی مرمت ہو رہی ہے تو اللہ رب العالمین اس کو آباد بھی فرمائیں گے۔ اس گنبد کو آپ دیکھیں، مقبرے کو آپ دیکھیں، آج بھی اپنی مضبوطی کی یہ مثال ہے۔ دعا کریں اللہ رب العالمین اس مسجد کی اور تمام جتنی بھی مسجدیں ویران پڑی ہوئی ہیں ان سبھی کی آبادی کے فیصلے فرما دے، اور جو بھائی بھی اس کی مرمت میں، ریپیئرنگ میں، مینٹین کرنے میں پیسہ خرچ کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے اس مدد کو قبول فرما لے، ان کے لیے اس کو صدقہ جاریہ بنا دے، اور آنے والی نسلوں کے لیے ہدایت کا سبب بنا دے، اور اللہ رب العالمین ان کے روزگار میں دن دوگنی رات چوگنی ترقی عطا فرما دے، مزید ان کو ایسے ہی کام کرنے کی توفیق عطا فرما دے۔ جی ہاں، اس ویڈیو کے اندر اتنا ہی۔ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ میں آپ حضرات کو بتاتا چلوں، اردو نیوز قاسمی ایک چینل ہی نہیں بلکہ ایک تحریک ہے مسلمانوں کی آواز کو اٹھانے کی، تحریک ہے امت مسلمہ کے اتہاس کو دہرانے کی، تحریک ہے امت مسلمہ پر لگنے والے الزامات کی سچائی کو بیان کرنے کی۔ اس لیے آپ حضرات سے گزارش ہے آپ اس سے جڑیں، اس کو سبسکرائب کریں، دوسرے بھائیوں میں اس کو شیئر کریں۔ دیجیے مجھے اجازت، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔